अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम नात के मश्की सवालात को हल करेंगे। कल हमने तशरीह पढ़ी थी, आज हम उसके मश्क को हल करेंगे। ये देखिए, क्वेश्चन नंबर 1 है, नात के मुताबिक दर्ज झैल सवालात के मुख्तसरन जवाब लिखें। सवाल नंबर 1 है, शम्अ तौहीद जलाने से शायर की क्या मुराद है। ये यहाँ पे हम आते हैं, क्वेश्चन आंसर दोनों है, यहाँ से पढ़ लेते हैं। शम्अ तौहीद जलाने से शायर की क्या मुराद है। इसका जवाब है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुत परस्ती, शिरक और कुफ्र के अंधेरों का ख़ात्मा किया और दुनिया में तौहीद की रोशनी फैलाई। आपके पैगाम को शायर ने शम्अ तौहीद जलाना करार दिया है। सवाल नंबर 2, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सा पैगाम सुनाने के लिए आए। इसका आंसर है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद का पैगाम सुनाने के लिए आए। ये ऐसा पैगाम है जो हर दिल में उजाला कर देता है। क्वेश्चन नंबर 3 है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी बज़्म सजाने के लिए तशरीफ़ लाए। इसका आंसर है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़्म कौनैन सजाने के लिए तशरीफ़ लाए। क्वेश्चन नंबर 4 है, आखिरी शेर में सोने वालों को जगाना के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, बताएं कि इनका क्या मतलब है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी से पहले औलाद आदम गफलत की नींद सो रही थी। लोग बुतों की पूजा करते, उन्हें माबूद की पहचान नहीं थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें तौहीद का पैगाम सुनाकर गफलत की नींद से जगाया। आगे क्वेश्चन नंबर 2 है हमारे पास, नात में से लिए गए दर्ज झैल अल्फाज की मदद से जुमले मुकम्मल करें। अल्फाज देखें, कौनैन, उजाला, भटक, बेदार, बज़्म, तौहीद, नाखुदा, उमड़ते। तूफ़ान में घिरे हुए इंसानों की कश्ती के डैश हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया है। आएगा जी यहाँ, नाखुदा, नाखुदा। जहालत की तारीकी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात इल्म का डैश बनकर आईं। उजाला, यहाँ जो लफ्ज़ आएगा उजाला। बुतों की पूजा करने वाले के सामने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शम्अ डैश जलाई, तौहीद। नात में महफिल का मतरूक लफ्ज़ डैश लिखा गया है, बज़्म, बज़्म। नात में दुनिया और आखिरत या दोनों जहानों के लिए लफ्ज़ डैश बताया गया है, कौनैन। इस्लामी तालीमात से फैज़याब होने के लिए हर मुसलमान की चश्म डैश तैयार रहती थी, बेदार, बेदार। हम दुरुस्त राह से डैश जाएं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से रहनुमाई हासिल करते हैं, भटक। जहालत के दौर में मुश्किलात के तूफ़ान डैश हुए आते थे, उमड़ते, उमड़ते। क्वेश्चन नंबर 2 देखें, दिए गए अल्फाज में से मुनासिब लफ्ज़ का इंतखाब करके खाली जगह पुर करें। देखिए नंबर 1, अल्लाह ताला की वादानियत का पैगाम और डैश एक ही मफ़हूम वाज़े करते हैं, शम्अ तौहीद, शम्अ तौहीद। बज़्म कौनैन से मुराद डैश की ज़िंदगी है, दुनिया या फिर दुनिया और आखिरत। तो दुरुस्त आंसर क्या होगा, दुनिया और आखिरत। एक पैगाम से शायर की मुराद है, क्या है यहाँ, कुरानी तालीमात, कुरानी तालीमात। क्वेश्चन नंबर 3 देखें, नात के मुताबिक मुनासिब लफ्ज़ की मदद से मिसरे मुकम्मल करें। शम्अ तौहीद जलाने के लिए आप आए, नाखुदा बन के उमड़ते हुए तूफ़ानों में, दूर तक
راہ دکھانے کے لیے آپ آئے، ایک پیغام جو ہر دل میں اجالا کر دے۔ قافلے والے بھٹک جائیں نہ منزل سے کہیں، یہاں کیا لفظ ہے؟ منزل۔ قافلے والے بھٹک جائیں نہ منزل سے کہیں۔ کوشچن نمبر 4 دیکھیں، درج ذیل الفاظ کی جمع لکھیں۔ لفظ ہیں جی کشتی، منزل، طوفان، قافلہ، مرکز۔ یہ دیکھیں کشتی کی جمع کیا ہوگی؟ کشتیاں، قافلہ، قافلے، منزل، منازل، طوفان، طوفانوں، مرکز، مراکز۔ اگلا کوشچن ہے، درج ذیل الفاظ کو اپنے جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کا مفہوم واضح ہو جائے۔ لفظ ہیں جی توحید، قافلہ، پیغام، مدت، منزل۔ یہ دیکھیں الفاظ اور ساتھ جملے ہیں۔ توحید، مسلمان اللہ تعالیٰ کی توحید پر مکمل ایمان رکھتے ہیں۔ قافلہ، تاجروں کا قافلہ جنگل میں سفر کر رہا تھا۔ پیغام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانوں کو خدا کا پیغام سنایا۔ مدت، ایک مدت سے بارش نہیں ہوئی۔ منزل، سفر جاری رکھا جائے تو منزل مل ہی جاتی ہے۔ کوشچن نمبر 6 دیکھیں، درج ذیل الفاظ میں سے مذکر اور مؤنث الگ الگ لکھیں۔ الفاظ ہیں پیغام، مرکز، شمع، بزم، قافلہ، منزل۔ اب اس میں سے مذکر الفاظ دیکھ لیں، وہ ہیں پیغام، مرکز، قافلہ، اور اس کے نیچے مؤنث الفاظ ہیں شمع، بزم، منزل۔ کوشچن نمبر 7 دیکھیں، اس نعت کا خلاصہ اپنے الفاظ میں تحریر کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا کی محفل کو سجانے اور یہاں توحید کی روشنی پھیلانے کے لیے تشریف لائے۔ آپ نے ساری دنیا کو توحید کا پیغام سنایا جس سے ہر دل میں اجالا ہو گیا۔ آپ نے مدتوں سے بھٹکتے ہوئے انسانوں کو سیدھی راہ دکھائی اور انسانیت کی کشتی طوفانوں سے نکال کر ساحل پر پہنچائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اولاد آدم کی مکمل رہنمائی کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غفلت کی نیند سونے والوں کو جگایا اور دین اور دنیا میں کامیابی کے راز بتائے۔ سوال نمبر 8 ہے، نیچے دیے گئے الفاظ کو ان کے متضاد الفاظ سے ملائیں۔ الفاظ دیکھیں، اجالا، جلانا، دور، سونا، توحید، دنیا۔ الفاظ اور ساتھ ہی نیچے اس کے متضاد ہیں۔ پہلا لفظ ہے اجالا، متضاد ہے اندھیرا۔ جلانا، اس کا متضاد ہے بجھانا۔ دور، متضاد ہے نزدیک۔ سونا، اس کا متضاد ہے جاگنا۔ توحید، شرک۔ دنیا، آخرت۔ کوشچن نمبر 9 دیکھیں، اعراب کی مدد سے تلفظ واضح کریں۔ الفاظ دیکھیں، مدت، بزم کونین، شمع توحید، دور، اسرار۔ اعراب دیکھ لیں، لفظ اعراب کی مدد سے پڑھیں گے تو یہ بنے گا جی مدت، بزم کونین، شمع، توحید، اسرار۔ ایک دفعہ پھر دہرا لیتے ہیں، مدت، بزم کونین، شمع، توحید، اسرار۔ کوشچن نمبر 10 دیکھیں، نعت کے درج ذیل شعر میں مرکز سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ ایک مدت سے بھٹکتے ہوئے انسانوں کو ایک مرکز پہ بلانے کے لیے آپ آئے۔ مرکز سے مراد عقیدہ توحید ہے۔ اولاد آدم ایک مدت سے عقیدہ توحید کو فراموش کر چکی تھی۔ لوگ بتوں کو پوجتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرک کا خاتمہ کیا، انسانوں کو معبود کی پہچان کروائی اور انہیں توحید کے مرکز کی طرف بلایا۔ یوں ہمارے نعت کی ایکسرسائز
مکمل ہو گئی ہے۔ امید آپ نے میرے ساتھ اپنا کام مکمل کر لیا ہوگا۔ اگر آپ اس کو دوبارہ سے کرنا چاہتے ہیں تو آپ ویڈیو کو دوبارہ سے چلائیں، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے لائک کا بٹن ہے اس کو بھی پش کر دیں۔ تھینک یو سو مچ۔